बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सरदार इरशाद ऑफिशियल। मेरा नाम सरदार मोहम्मद इरशाद एडवोकेट है। आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़े के ऊपर बात करनी है, जिसमें 3 सगे भाई जो है वो जान की बाजी हार गए और उनको कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि उनका सगा चचा और उसके बेटे थे। और ये तीनों भाई एक चौथे भाई की आंखों के ऐन सामने जो है ये दम तोड़ गए, ये कत्ल कर दिए गए नहायत सफाकी और नहायत बेदर्दी के साथ, बेरहमी के साथ। ऐसा क्यों हुआ, वो क्या और कौन से मुहर्रिकात हैं जो इसका बायस बने, इसके पीछे कौन से अवामल कार फरमा है या हो सकते हैं, इस कत्ल की क्या वजह है। इतनी जो है वो सफाकी के साथ 3 सगे भाइयों को जो है वो कत्ल कर दिया जाना, वो क्यों ऐसा वाकया पेश आया और अब तक पुलिस की फाइंडिंग इसमें क्या है। जो कातिल गिरफ्तार हो चुके हैं उन्होंने क्या इंकशाफ किया है, पुलिस का इसके बारे में क्या मौक़िफ़ है, जो बच जाने वाला भाई है उसका इसके बारे में क्या मौक़िफ़ है। सारे मौजू के ऊपर तफसीली बात करते हैं। इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ये अंदोनाक वाक़या नौशहरा के इलाके ख्वाजा खेल में पेश आया, जहाँ पे जो 4 भाई बैरून मुल्क वो मुलाजमत और मुख्तलिफ कारोबार करते थे और वो अच्छा खासा उनका एक सेटअप था, बहुत अच्छे जो है वो अर्निंग उनकी थी और काफ़ी खुशहाल वो घराना था। और किसी की नज़र लग गई उनको के साथ इतना बड़ा सानिया पेश आ गया। अपने भाई की जो बच जाने वाला भाई है उसकी शादी में शिरकत के लिए सारे लोग जो है पाकिस्तान आए और अब उनके पाकिस्तान से वापस जाने का जो है अब वक्त था। और उससे पहले उन्होंने पूरी फैमिली को इकट्ठा किया और उनके लिए खाना किया अपने आबाई घर में और खाने पे सब इकट्ठे थे। तो अचानक ऐसा क्या वाकया हुआ कि वो 3 भाई जो है उनके ऊपर हमला हुआ और वो जान की बाजी हार गए। ये कोई हसद था, रकाबत थी, क्योंकि वो खुशहाल हो गए थे, वो दूसरों अपनी कंपैरेटिवली अपने बाकी रिश्तेदारों के मुकाबले में वो निस्बतन बेहतर थे। क्या ये वजह थी, हसद और रकाबत थी इसके पीछे, या फौरी सडन जो लड़ाई वहां पे हुई वो उसका रिएक्शन था कि वो आपके से बाहर हो गए और उन्होंने कत्ल कर दिया 3 सगे भाइयों का, या इसके पीछे कोई और साजिश थी। तो पुलिस का क्या मौक़िफ़ है। तो सबसे पहले तो जो बच जाने वाला भाई है उसका मौक़िफ़ की अगर बात करें तो उसका मौक़िफ़ यह है कि उन्होंने पूरी फैमिली को खाने पे बुलाया, जिसमें उसका दादा भी शामिल था और जो चचा है जिसने ये कत्ल किया है अपने बेटों के साथ, चचा का अपने बाप यानी तूलीन के दादा से झगड़ा हुआ। कुछ रकम जो उधार दी हुई थी दादा ने अपने बेटे को, उस यानी तूलीन के चचा को, और उस रकम का उसने मुतालबा किया तो उस बेटे ने वो रकम देने से इनकार कर दिया, कहा कि वो रकम नहीं देगा। उनका झगड़ा हुआ, उनके बाप ने जो है जब मुतालबा किया तो तलब कलामी हुई, आपस में गालिम गलोच हुई और वो जो मकतूलीन है उन्होंने अपने चचा को समझाने की कोशिश की, ये आपका बाप है, बाप से इस लहजे में बात नहीं करती। ये मौक़िफ़ है उस बच जाने वाले भाई का। उसके बकौल उन भाइयों ने मना किया कि आप अपने बाप से इस तरह के लहजे में बात ना करें, आपका बाप है। जिससे तरफ कलामी उन्होंने असला निकाला और फायरिंग कर दी और वो इसके नतीजे में जान से चले गए। और पुलिस का ये मौक़िफ़ है कि इसके पीछे हसद और रकाबत एक अहम फैक्टर के तौर पे कार फरमा है, क्योंकि वो जो बच्चा उसके बेटे हैं वो छोटा मोटा काम करते हैं, वो फाइनेंशियली इस तरह खुशहाल नहीं है, क्योंकि ये पूरी फैमिली, ये सारे चारों भाई बाहर सेटल थे इटली में और दूसरे ममालिक के अंदर, और अच्छा इनका वहाँ पे काम है, जॉब है और कारोबार है। तो लिहाजा ये ज़्यादा पैसा इनके पास है और उनके पास नहीं है। वो जो यहाँ भी हैं वो छोटी मोटी जॉब्स करते थे, कोई ड्राइवर है, इस तरह की मामलात उनके हैं। तो लिहाजा उनको जो है इस बात का हसद था। और बज़ाहिर जो वजह बनी वो जो प्रॉपर्टी की तकसीम थी, वो जो बाप है यानी कातिल का जो बाप है, कातिलीन का वो जो चचा है उसका जो बाप है, उसने अपनी सारी प्रॉपर्टी जो घर का उनका आबाई घर था उसने तकसीम कर दिया, तमाम बेटों को अपने हिसाब से तकसीम कर दिया। इस पे उन्हें एतराज़ था और ये चपलश, ये रंजिश उनके दिल में थी, ये गिरा उनके दिल में बैठ गई थी। लिहाजा ये असल वजह ही है इस वजह से। और फिर उन्हें हसद और रकाबत का जज्बा भी था और इस वजह से उन्होंने बहाना जो बना वहाँ पे उससे उन्होंने फायरिंग करके
قتل کر دیا۔ پولیس نے یہ قاتلین سارے پکڑ لیے سوائے ایک کے، جو چچا پکڑا گیا ہے، اس کے بیٹے پکڑے گئے ہیں، اور ایک اس کا بیٹا جو ہے جو قاتلین میں شامل ہے مبینہ طور پہ، وہ ابھی تک مفرور ہے، وہ قانون کی گرفت میں ابھی تک نہیں آیا۔ جس کے اوپر چوتھا بھائی بچ گیا ہے، وہ بہت زیادہ اس بارے میں سے تشویش ہے۔ اس نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے، بار بار مطالبہ کیا ہے پولیس حکام سے کہ اس قاتل کو پکڑا جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے میری زندگی خطرے میں ہے۔ میرے 3 بھائیوں کو یہ لوگ مار چکے ہیں، اور قاتلوں میں سے ایک قاتل جو ہے وہ ابھی مفرور ہے، اس کی وجہ سے مجھے جان کا خطرہ ہے، اس کو قانون کی گرفت میں لا جانا ضروری ہے، یہ اس کا مطالبہ ہے۔ جو اب تک کی پولیس کی تفتیش ہے اس میں یہی انکشاف ہوا ہے کہ پولیس نے بھی یہ بات کنفرم کیا ہے کہ اس کے پیچھے حسد اور رقابت اور تقسیم جائیداد جو ہے وہ مسئلے مسائل ہیں، اور حسد کے باعث انہوں نے قتل کیا ہے۔ یہ ملزمان نے اس کا پولیس کے بقول اعتراف بھی کیا ہے۔ پولیس کے بقول جو ایک قاتل بچ گیا ہے وہ اس کی قانون کی گرفت میں جلد آ جائے گا۔ انہوں نے قانون کا گھیرا جو ہے اس کے گرد گھیرا تنگ کیا ہوا ہے، اور وہ جلد ہی جو قانون کی گرفت میں آ جائے گا، پولیس کا یہ دعویٰ ہے۔ دوسری طرف جو علاقے کے لوگ ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اس کے پیچھے جو زیادہ مؤثر محرک ہے وہ حسد اور رقابت کا جذبہ ہے، اور بظاہر وہاں پہ معمولی جھگڑا اس کا باعث بنا ہے، لیکن اس کے پیچھے وہی محرکات ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خون اتنا سفید ہو گیا ہے کہ اپنی ہی جو ہے وہ قریبی عزیز جو ہے ان کو قتل کر دیا جائے، اور جو بچ جانے والا بھائی ہے اس کا بھی یہی کہنا کہ وہ اب میں کس کے اوپر اعتبار کروں؟ اپنے سگے چچا نے اور اس کے بیٹوں نے جب یہ اتنا بڑا وقوع کر دیا تو اب میں کس کے اوپر اعتبار کروں اور کس کے اوپر اعتبار نہ کروں؟ میرا تو رشتوں سے اعتبار ہی اٹھ گیا ہے۔ اور اس کی بوڑھی ماں جو ہے وہ کہتا ہے اس کا سہارا کون ہے؟ اس کے علاوہ اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، تو وہ کہتا ہے اگر میرے ساتھ بھی کچھ ہو گیا تو پھر میری ماں کو کون سنبھالے گا؟ یقیناً یہ ایک بڑا اندوناک واقعہ ہے، انتہائی افسوسناک واقعہ ہے کہ 3 سگے بھائیوں کو اس طریقے سے بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا جانا۔ کوئی لمبی چوڑی لڑائی نہیں ہے، معمولی بات کے اوپر جو ہے وہ ان کو قتل کر دیا گیا، اور پولیس حکام کا یہ فرض ہے اس تحریر قتل کی غیر جانبدارانہ انویسٹیگیشن کی جائے، اور جو اس کے مرتکب افراد ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے، اور اس سلسلے میں کسی قسم کی نرمی یا دباؤ کا شکار پولیس کو نہیں ہونا چاہیے، ان کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جانا ضروری ہے۔ اس کے اصل محرکات پولیس کی فائنل انویسٹیگیشن کے بعد ہی سامنے آ سکتے ہیں، تاہم اس فیکٹر کو بھی نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے کہ بعض اوقات ذرا سی بات کے اوپر انسان اوور ری ایکٹ کر دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ وہاں ہونے والی جو لڑائی تھی جس میں دادا کا، یعنی کہ وہ مرنے والے مقتولین کے دادا کا اور قاتل کے باپ کا اپنے بیٹے کے ساتھ جو ہونے والا جھگڑا ہے رقم کے مطالبے کے اوپر، ہو سکتا ہے یہی باعث بن گیا ہو۔ اور یہ بات بھی دیکھنے میں آئی ہے کہ ذرا سی بات کے اوپر بعض اوقات انسان بہت زیادہ طیش میں آ جاتا ہے، اور وہ یہ اس طرح کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، بعد میں وہ پچھتاتا ہے۔ پولیس کے بقول قاتل اب اس بات پہ پچھتا بھی رہے ہیں، ان کو افسوس بھی اس بات کے اوپر ہے، تو ہو سکتا ہے وہ پریٹینڈ کر رہے ہوں، اور ہو سکتا ہے ان کا افسوس جو ہے وہ واقعی جینون ہو، لیکن دیکھنے میں یہی بات آئی ہے کہ وہ ایک دم جب بندہ ری ایکٹ کرتا ہے تو وہ ایسا ہی بعض اوقات اس طرح کے بڑے بڑے سانحات ہو جاتے ہیں جن سے بچا جانا چاہیے۔ امید ہے کہ پولیس اس سلسلے میں کسی قسم کی سستی کا مظاہرہ نہیں کرے گی، نہ دباؤ کا شکار ہوگی، تاکہ مظلومین کو انصاف مل سکے۔ اس سلسلے میں جو بھی فردر اپڈیٹ ہوگی اس سے بھی آگاہ کیا جائے گا۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔